रहीम। आज़ाद कश्मीर के मेरे भाइयों, मेरी बहनों, अस्सलाम वालेकुम। आप सब जानते हैं कि मेरा आपके साथ एक बड़ा गहरा और मोहब्बत भरा रिश्ता है, और ये रिश्ता आम रिश्ता नहीं है बल्कि खून का रिश्ता है। हमारी मोहब्बत की गवाही वो मनाजर दे रहे हैं मुस्लिम लीग नून की इलेक्शन कैंपेन में देखने को मिले। मरियम नवाज शरीफ का और मुस्लिम लीग नून के कायदीन का आज़ाद कश्मीर में इस्तकबाल किया। आपने वो शानदार और फ़कीदुल मिसाल इस्तकबाल करके मेरा मान रखा, मुस्लिम लीग नून का मान रखा। नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ की आवाज़ बनकर दिखाया। मेरे पास आज अल्फाज नहीं है कि मैं आपका कैसे शुक्रिया अदा करूं, और मेरा दिल चाहता है कि मैं आपको गले के साथ लगाऊं मेरे भाइयों। और आपका ये जोश खरोश, ये वलवला मुझे पाकिस्तान के एक रोशन मुस्तकबिल की नवीद दे रहा है। आपको मालूम है कि कैसे हमारी हुकूमत ने पाकिस्तान को अंधेरों से निकाल कर रोशनी में ला खड़ा किया था, और फिर चंद आइन शिकनों ने 2018 के इलेक्शन को चोरी कर लिया। पाकिस्तान को, यानी अच्छे भले पाकिस्तान को, तरक्की और खुशहाली की पटरी से उतारा और एक नालायक, नाअहल और अनाड़ी की हार को जीत में बदला और उसे 22 करोड़ अवाम के सर पर ला बिठाया, जिसका खमियाजा आज पूरी कौम भुगत रही है। और खमियाजा किस शक्ल में भुगत रही है? महंगाई की शक्ल में, गुर्बत और बेरोजगारी की शक्ल में, बदअमनी की शक्ल में, हर लिहाज से सजा भुगत रही है कौम। आज़ाद कश्मीर के भाइयों और बहनों, आज अब वोट चोरों को निशाने इबरत बनाने का वक्त आ गया है। आपका ये काबिले रश्क जज्बा मुझे ये नवीद सुना रहा है कि वोट को इज्जत मिलने की किरण आज़ाद कश्मीर की सरसब्ज वादियों में फूट चुकी है। और जो जज्बा मैंने, यकीन माने, देखा है ये पिछले दिनों में आज़ाद कश्मीर में, मैं आज़ाद कश्मीर की तारीख में कभी नहीं देखा, पिछले 70 सालों में कभी नहीं देखा, ना आज़ाद कश्मीर में और ना पाकिस्तान में। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह ताला ये मुक़द्दस काम आपसे भी ले रहा है मेरे आज़ाद कश्मीर के भाइयों, क्योंकि इन कश्मीर फरोशों को बेनकाब करना भी एक कौमी खिदमत है। इन वोट चोरों को बेनकाब करना एक कौमी खिदमत है। इन आइन शिकनों को बेनकाब करना एक कौमी खिदमत है। रियासत के ऊपर रियासत चलाने वालों के किरदारों को सामले लाना भी कौमी खिदमत है। और फिर जमहूरियत को पांव तले रोनते हुए इन किरदारों को सामने लाना भी कौमी खिदमत है। ये खिदमत भी है, एक इबादत है। मैं इसको इबादत का दर्जा देता हूँ। हमारा फर्ज है कि हम अपनी कौम को, अपने मुल्क को ऐसे अनासर से बचाएं, ऐसे अनासर से पाक करें। और ये जो हुकूमतें बनाते हैं, गिराते हैं, इन हुकूमतों को बनाने वालों और गिराने वालों को भी कौम के सामने लाना कौमी खिदमत है। अगर इन्होंने हुकूमतें बनानी है और गिरानी है तो फिर आप कौन हैं? फिर आपके वोट का क्या कदर है? यही मैं पाकिस्तान के अवाम को भी कहता हूँ, और मैं आज आज़ाद कश्मीर के अवाम को बराह रास्त ये बात कह रहा हूँ। इसको आप जितनी जल्दी समझ आए उतना ही बेहतर है। और मुझे पूरी उम्मीद है कि इंशाअल्लाह अल्लाह ताला आपसे ये काम ज़रूर लेगा। ये मेरा ईमान है। आज़ाद कश्मीर के मेरे भाइयों, मेरे साथियों, आज पूरी कौम और पूरा पाकिस्तान आपकी तरफ देख रहा है, और तमाम जुल्म और जबर के बावजूद हाथ से हाथ मिलाकर उम्मीद, हौसले और जुर्रत के साथ आपने आगे बढ़ना है। और फिर 25 जुलाई को आपने घरों से निकलना है पूरी तैयारी के साथ, पूरे जज्बे के साथ,
آپ نے صرف ووٹ ہی نہیں دینا بلکہ اپنے ووٹ پر پہرا بھی دینا ہے، کیونکہ جب ووٹ چوری ہوتا ہے نا تو پھر آپ کا روشن مستقبل بھی چوری ہوتا ہے۔ میری بات سمجھ میں آئی آپ کے؟ جب ووٹ چوری ہوتا ہے تو آپ کا حق چوری ہوتا ہے۔ جب ووٹ چوری ہوتا ہے تو آپ کی بجلی، پانی، گیس سب چوری ہوتے ہیں، ختم ہو جاتے ہیں، کیونکہ آپ کو تو کچھ نہیں ملتا، پیچھے سب یہ چور چوری کر رہے ہوتے ہیں اور وہ پکڑے گئے ہیں چوریوں میں۔ آپ کو پتہ ہے کہ جب ووٹ چوری ہوتا ہے تو آپ کو پتہ ہے کہ آٹا بھی چوری ہوتا ہے، پھر چینی بھی چوری ہوتی ہے اور دالیں بھی چوری ہوتی ہیں، دوائیاں بھی چوری ہوتی ہیں، اور یہ چوری ہوتی رہی ہیں اور اب بھی ہو رہی ہیں، کیونکہ ووٹ چوری نہ ہوتا تو یہ چیزیں آج آپ کی دسترس میں ہوتی، کوئی چیز مہنگی نہ ہوتی، نہ آٹا مہنگا ہوتا، نہ چینی مہنگی ہوتی، نہ دالیں مہنگی ہوتی، نہ دوائیاں مہنگی ہوتی، نہ بجلی مہنگی ہوتی۔ اور جب ووٹ چوری ہوتا ہے تو میرے بہنوں بھائیوں، آپ کے بچوں کی فیسیں بھی چوری ہوتی ہیں، بچوں کے اخراجات بھی چوری ہوتے ہیں، آپ کا روزگار بھی چوری ہوتا ہے۔ جب ووٹ چوری ہوتا ہے تو آپ کے روزگار پہ بھی ڈاکہ پڑتا ہے۔ ذرا آپ مجھے بتائیں تو صحیح، جواب دیں مہربانی کر کے آپ مجھے، کہ آزاد کشمیر کی غریب عوام نے کیا عید منائی؟ ابھی عید 2 دن پہلے گزری ہے، کیا آپ نے عید منائی؟ اور اگر منائی بھی تو کس طرح کی عید منائی؟ کیا غریب نے اپنے بچوں کو نئے کپڑے پہنائے؟ کیا وہ پہنا سکا اپنے بچوں کو نئے کپڑے؟ کیا غریب کی جیب میں قربانی کے لیے پیسے تھے؟ کیا غریب اپنے بچوں کے پاؤں میں نئی جوتی، نیا جوتا پہنا سکا؟ جو ہر بچے کا شوق ہوتا ہے عید پہ، نئے کپڑے پہننے کا، نیا جوتا پہننے کا، ہر بیٹے بیٹی کا، بچوں کا شوق ہوتا ہے، کیا وہ آپ پہنا سکے انہیں؟ کیا غریب کے پاس اپنی ننھی منی بچیوں کو چوڑیاں پہنانے کے پیسے تھے؟ چوڑیاں، مہنگی چوڑیاں نہیں، میں کانچ کی چوڑیوں کی بات کر رہا ہوں، کیا اس کے لیے بھی پیسے تھے؟ کیا وہ پہنا سکا ان کو چوڑیاں؟ بچے تو کہتے رہتے ہیں ابو امی مجھے چوڑیاں پہنا کے دیں، میں نے چوڑیاں خریدنی ہیں، عید آ رہی ہے، مجھے جوتا لے کر دیں، کپڑے لے کر دیں نئے۔ کیا یہ سب کچھ ممکن ہوا؟ تو میرے بھائیوں بہنوں، جن لوگوں نے پاکستان کے عوام کو اس حال تک پہنچایا ہے، اب وہ لوگ آزاد کشمیر کا رخ کرنا چاہتے ہیں، لیکن 25 جولائی کو بتا دو انہیں کہ ہم تمہیں آزاد کشمیر میں ووٹ چوری نہیں کرنے دیں گے۔ انہیں بتا دو کہ ہم تمہیں آزاد کشمیر میں داخل نہیں ہونے دیں گے، تمہارا کوئی کام نہیں ہے آزاد کشمیر میں، آزاد کشمیر کو گندا مت کرو، آزاد کشمیر کو صاف اور سچا رہنے دو، اور انہیں بتا دو کہ ہم تمہیں آزاد کشمیر خراب نہیں کرنے دیں گے۔ آپ برائے مہربانی، میں دوبارہ یہ عرض کر رہا ہوں کہ اپنے ووٹ پر پہرا دیجئے، اور پہرا دے کر اپنے بکسا چوروں کا راستہ روکیں، ان بکسا چوروں کا، ان ووٹ چوروں کا راستہ روکیں، اور ان چینی چوروں کا راستہ روکیں، ان آٹا چوروں کا راستہ روکیں، ان دوائی چوروں کا راستہ روکیں، اور یہ جو نئی نئی اے ٹی ایم مشینیں اب آزاد کشمیر میں آ رہی ہیں، ان کا راستہ روکیں۔ اے ٹی ایم مشینیں کیا آپ کی خدمت کر سکیں گی؟ وہ تو خدمت کر رہی ہیں، دوسری طرف مال کھلا رہی ہیں، اے ٹی ایم مشینیں نئی کھلی جا رہی ہیں، اور وہ اب آزاد کشمیر کے سیاہ و سفید کا مالک بننا چاہتے ہیں۔ مت اجازت دو انہیں، مت آنے دو انہیں، روکو ان کا راستہ۔ اللہ تعالیٰ پر یقین رکھو، اور اس مقدس مشن کے لیے اپنے ہر قسم کے خوف کو، ڈر کو دل سے نکال کر باہر پھینکو، تاکہ ان آئینی
आइन शिकनों को पैगाम मिले कि हम गुलामी कबूल नहीं करेंगे, हमें गुलामी कबूल नहीं, हमें तारीख की दुरुस्त सिमत में खड़े होना है, जहाँ तारीख हमारे नाम सुनहरी औराक में लिख सके, और हमें अपनी इज्जत नफ्स पर कोई समझौता नहीं करना। अगर आपने ऐसा कर लिया मेरे भाइयों बहनों, तो मेरा आपसे वादा है इंशाअल्लाह कि ये तारीख रात जल्द ख़त्म हो जाएगी, ये बादल छट जाएंगे इंशाअल्लाह। एक नई सुबह तुलू होगी जिसमें आप और अवाम का राज होगा। आपको इज़्ज़त मिलेगी इंशाअल्लाह, और आपके वोट को इज़्ज़त मिलेगी। मैं बिल्कुल दिल की गहराइयों से मैंने ये आपसे बातें की हैं, बड़े खुलूस से, बड़े मोहब्बत से, बड़े प्यार से। ये हमारा फ़र्ज़ है, मेरा भी आपका भी, अपने आइन की रखवाली करना, अपने मुल्क की रखवाली करना, अपनी रियासत की रखवाली करना, अपने मुआशरे की रखवाली करना। ये मेरा और आपका फ़र्ज़ है, इस पे कोई कॉम्प्रोमाइज़ कभी नहीं होगा। मेरा आपसे वादा है, और मैं अगर कोई तकलीफ़ काट रहा हूँ तो इसी मकसद के लिए काट रहा हूँ। अल्लाह ताला आपका हामी व नासिर हो। आज़ाद कश्मीर जिंदाबाद, पाकिस्तान पाइंदाबाद।